अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल आर्ट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के लास्ट पार्ट को। इस नॉवल के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हवेली के पिछले तरफ की ज़मीन को 25 नंबर कहा जाता था। हुरबारों को मालूम नहीं था क्यों कहा जाता था। इस बार कामात की फसल का बैनना 25 नंबर में लगाया गया था। गन्ने को बैनने में से गुजार कर रस निकाला जाता था और फिर रस से गुजर और देसी कांड बनाई जाती थी। फिजा में हर वक्त गुड़ की सौंधी सौंधी खुशबू रची बसे रहती थी। रात दिन बेलना चलता, लोग गन्ने के रस में खीर पकाते और फिर सुबह सवेरे दही ऊपर डालकर उस खीर का ही नाश्ता करते। गजब के सख्त सर्द मौसम में बेलना काम के साथ साथ मर्दों को भरपूर तफरीह भी फराहम करता रहता। लोग भट्टी पर आग तापते, खुशकपियाँ लगाते जाते और मज़ारे देसी खांड यानी राशियों रा शुगर बनाते रहते। शिफ्टें बदलती रहती। रखी ने चौड़े हुए गन्ने की बाकायद से उस आग जलाकर पहले अंडा उबाल किया, फिर काढ़ा बनाने के लिए देगचली में पानी डालकर दोबारा चूल्हे पर चढ़ा दी। पानो अंडा खा लो, तब तक काढ़ा बन जाएगा। रखी की पुकार पर वह नमक उठाए चूल्हे के सामने आ बैठी। बेलने पर चलते ट्रैक्टर से बुलंद आवाज़ में सराइकी के बजाय उर्दू मौसीकी नशर हो रही थी। उर्दू गाने के लिए सिर्फ इम्तियाज़ सुनता था। इम्तियाज़ का नाम आते ही हुरबानो का दिल ज़ोर से धड़का। तो क्या बख्श बुलंद खान भी बेलने पर हैं? क्योंकि जहाँ वो हों वहीं इम्तियाज़ होता है। तब दफतन लोहे का छोटा गेट खुला। इम्तियाज़ और उसके साथ एक और आदमी सर पर बड़े बड़े थाल रखे गोदाम के तरफ पर इस्तेमाल होते कमरे की तरफ बढ़ गए। पीछे वो था गरम भारी शाल एक कंधे और बाजू से गुजार कर दूसरे पर डाले हुए। रखी अभी तक जाग रही हो, शहरी हो गई हो। उस आवाज़ में हल्का सा तबस्सुम था। खान साईं, आपकी जाल भी तो जाग रही है, मैं अकेली थोड़ी जाग रही हूँ। उसने चौंक कर फिर से चूल्हे की तरफ देखा तो हुरबानो ने गर्म शॉल माथे से मजीद नीचे खींच ली। यूं के चेहरा तकरीबन छुप गया। यह गैर इख्तियारी हरकत उसने ताज्जुब से देखी थी। इम्तियाज़ छोटे गेट को बाहर से कंडी लगा रहा था। लोहे की रगड़ उन्हें अंदर सुनाई दे जा रही थी। जब से बेलना लगा था फक्तन गोदाम इस्तेमाल करने के लिए मुलाजिम गेट बाहर से ही बंद करते खोलते थे। खान साई, आप काढ़ा पियेंगे? रखी की खुश दीदी ने थी। आप पिलाएंगे तो पी लेंगे। रखी ने एक और चौकी से उसके बराबर रख दी और बिला झिझक बैठ गया। रखी ने प्याले पानी और डब्बे से उसके हिसाब से खुला तो जो शानदार तेज की मस्जिद डाल दिया। हुरबानो में सोने लगी हूँ। खान साई को भी काढ़ा पिलाकर बेचना। वो दोनों बराबर लेकिन खामोश बैठे थे। यकायक फिजा में सिक्की की बुलंद आवाज़ गूंजने लगी, जिसका मतलब था इम्तियाज़ वापस बेलने पर पहुंच चुका है। हुरबानो ने आग तेज़ करने के लिए खुश करने का फूंक चूल्हे में डाला तो चूल्हे से तड़ करके आग की चिंगारियाँ उड़ने लगी। साथ ही उसे छींक आ गई तो उंगलियाँ आग में जा पड़ी। तकलीफ से सिसकी निकल आई। बख्श बुलंद ने बेखतर अपना ठंडा हाथ बढ़ाकर उसकी जलन सदा उंगलियों को राहत पहुंचा डाली। उसके लम्स की तासीर में जाने कैसी मरहम थी। हुरबानो ने हाथ खींचकर आंखों को छूट दे दी। हाथ पकड़ने वाले को मालूम ही नहीं था छुड़ाने वाली को उससे कितने गिले हैं। समुंदर पार वाले बर्स शुमार ही ना कर पाए। उससे सबसे ज़्यादा दुख उन चंद दिनों का था। उस सादा को कौन बताता। गले गिले हाथ चढ़ाकर नहीं, हाथ में हाथ देकर किए जाते हैं तो ज़्यादा मौसर होते हैं। फिजा में की चिंगारे के जुगनों के साथ गुलकार जैसे उसके दिल की बातें कर रहा था। माना कि तेरी मौजूदगी से ज़िंदगी महरूम है, जीने का कोई दूसरा तरीका ना मेरे दिल को मालूम है। तुझको मैं कितनी शिद्दत से चाहूँ, चाहे तो रहना बेखबर। उसके हाथ छुड़ाने पर वो उठ खड़ा हुआ। वो अपनी जगह बैठी रही। मोहताज मंजिल का तो नहीं है ये। एक तरफ मेरा सफ़र खूबसूरत है, मंजिल से भी मेरी हर कमी को है। तो लाजमी ज़मीन पे ना सही तो आसमां पे आमिल, तेरे बिना गुजारा ए दिल है मुश्किल। वो बुलंद आवाज़ से सिसकती रही। ना दूर से उठते गीत का कोई बोल उसे रोक सका, ना पास मौजूद लम्हों की सिसकी भर का रोने के बाद उसने जले हुए हाथ से नीचे पटकी और अंदर की तरफ बढ़ गई, जहाँ से रखी के खराटे गूंज रहे थे। दरवाज़ा बंद करने से पहले उसे खाली सहन को नज़र भर के देखा तो दिल फिर से भर गया। यूँ लग रहा था जैसे सहन में बरसों से खाली था। उसे सर झुकाकर रखने की आदत इतनी शिद्दत सिखाई गई थी कि वह सर उठाना ही भूल गई थी। सर उठाकर देखती तो जान लेती सहन खाली था। छत बात थी। उसने दरवाज़ा बंद करके कंडी लगाई तो रखी उठकर बैठ गई। हो गई खान से बात। उसने आंखें रगड़कर नफ़ी में सर हिला दिया। रखी हक्का बक्का हो गई। क्या बीबी आ गई थी? नहीं, वो कुछ बोले ही नहीं। तुमने सारा कुछ बताया दिया ना। उसने फिर से नफ़ी में सर हिलाया। वो नहीं बोले तो मैं कैसे बोलती? दहाड़ वो कमली शदायन अकल की दुश्मन। रखी ने बेदरग उसे सना डाली। बस थप्पड़ मारने की गुंजाइश छोड़ दी तो इधर चुप बैठी रहना। बीबी उन्हें उसके लिए रिश्ते ढूंढना शुरू कर दिया है। कल मलिक आसिफ की पोती का जागा
لے کر جا رہی ہے، وہیں کوئی سوہنی چھوڑی ڈھونڈنی ہے تو شرم سے اپنی موت آپ مر جانا، کر لے شادی میری بلا سے، ابھی اسی وقت کر لے۔ اس نے رضائی زور سے کھینچ کر منہ پر لینی چاہیے اور اپنی زخمی ناک پر مار لی۔ وہ گزشتہ دنوں کی طرح کثرمندی سے بستر میں ہی لیٹی ہوئی تھی کہ جب بیروس اسے بلانے آ گئی۔ بی بی جان نے مجھے اندر آنے سے منع کر رکھا ہے، وہ تو خان بخت بلند کے سامنے آنے سے منع کیا ہے، وہ شہر چلے گئے ہیں، وہاں سے دبئی جانا ہے، بہت عیش کر لیا بی بی، اب اٹھو اور کام پہ لگو، تمہارے حصے کے کام کر کے میری کمر میں بل پڑ گیا ہے، پٹیر ختم ہی نہیں ہوتی۔ بی بی جان نے اس کی چبتی ہوئی ناک دیکھی تو غضب ناک ہی ہو گئی۔ سب سمجھ رہی ہوں تو جن خوابوں میں اڑ رہی ہے، تیرے پر نہ کاٹ دے تو بی بی جان نہیں، میں نام نہیں، دل نواز کی قبر میں اتار دوں گی تجھے، سبھی سمجھی۔ وہ پٹیاں تو بھی اسے پڑھا رہی ہے نا، رکھی میرا دل نہ دکھا۔ بی بی جان نے رکھی کیا نے آگے ہاتھ باندھے تو رکھی نے نیچے بیٹھ کر گھٹنے پکڑ لی۔ بی بی جان کو روتے دیکھ کر ساری خانزادیاں رونے لگی، یہاں تک کہ ان کے دکھ پر خود حور بانو رو پڑی۔ رکھی ہے میری دل نواز کی بدل نہیں ہے، میرا دل نواز کا بدل تو اس کا بھرا بھائی ہے، دل نواز جیسے اس کی بھی پکی قبر ہوتی، میں دل نواز کی قبر پر پھور چڑھانا جاتی تو اس پر بھی چڑھا کر آتی۔ بی بی میرا سینہ پھٹ ویسی رکھی ان کی گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر روتی گئی۔ رکھی تو میڈم ہم راز میڈی غمگسار، میڈی بچپن سے بڈھڑے ویلے کی ساتھی سہیلیاں وفاداریاں تبدیل نہیں کرتی، تو نے کر لی۔ بی بی جان نے اس کے گھٹنے پکڑنے والے ہاتھ اٹھا کر چوم ڈالے، میں تیری بے وفائی دے صدقے تیری مرضی رکھے، تو بھی ظلم کر لے۔ بلند اقبال، فرزند اقبال، سارے خانزادوں کی طرح میں نے تجھے اب بھی اپنی وڈیری مان لیا تھا، میں نے تجھے بھی سارے حق دیے، تو اب جیسے چاہے دل توڑے۔ بی بی جان کی جذبات سے چور باتوں نے رکھی پر لرزہ طاری کر دیا، وہ نیچے سے اٹھ کر بی بی جان پر تخت پر بیٹھ کر بی بی کو ساتھ لگا کر انہی کی طرح بینڈ کرنے لگی۔ ہائے دل نواز کے سر کے سائیں کے بعد تجھ سے دل لگایا تھا، یہ دل لگی بھی مجھے راس نہ آئی، ظالموں نے میرا دل ہی مار دیا۔ جاگیر کا بچہ جانتا تھا بی بی جان کا دل، خان دل نواز ہے، چھوٹا دل نواز غبارہ پکڑے بھاگتا پھر رہا تھا۔ ان سب کو باجماعت روتے دیکھا تو غصے سے سب کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ بچے اپنے رشتوں کو روتا دیکھ کر بہت درد محسوس کرتے ہیں، اپنے درد کا اظہار کچھ ساتھ رو کر لیتے ہیں اور کچھ غصہ ہو کر کرتے ہیں۔ ان کے سامنے ان کے پیار رونے چھوڑے اور نارمل ہو جائے۔ حویلی کی لڑکوں میں غصے اور اولت دی جاتی تھی، سو وہ بھی اپنا دکھ بتانے کو غصے سے بولا، مجھے تو بابا یاد نہیں آتا، تم سب کو کیوں آتا ہے؟ بی بی جان، رکھی، عنایت بی بی، صباحت سب کی ایک بار پھر دہاڑیں نکل گئی۔ تو نے دیکھا ہوتا اپنا بابا تو تجھے یاد آتا، وہ تجھے نہ دیکھ سکا تو اسے نہ دیکھ سکا، یہی پوائنٹ تھا جس پر حور بانو کو بی بی جان سمیت صباحت، عنایت اور فرزند اقبال خان سے ہمدردی ہو جاتی۔ اس کے حساس طبیعت اور کتابوں رسالت سے لیا گیا اسے ان سب کا درد اشنا بنا گیا۔ اسے اپنے بھائی کے لیے کیے کا رنج تھا، اتنا رنج کہ وہ ازالے کرنے کے لیے جان مار دیتی، پر بخت بلند سے اس کا رشتہ ایسا نہ تھا، چاہتے ہوئے بھی وہ اسے چاہ بیٹھی تھی۔ اسے چاہت میں سجاول کی بدنیت فطرت کا ہاتھ سب سے زیادہ تھا، وہ اسے مستقبل میں بھی بخت بلند کی کاغذی بیوی دیکھ رہا تھا۔ جب یہ حوصلہ بڑھاتا جا رہا تھا، وہ پہلے کم عمر تھی لیکن جانتی تھی وہ صباحت اور کسی حد تک بی بی جان کے شے پر کھیل رہا ہے، بس اسی مقام پر آ کر اسے بی بی جان سے شکوہ پیدا ہو جاتا۔ بالآخر آج اس نے بولنے سے ہمت کر لی، وہ ان سب کے دکھ پر آنسو بہاتی بی بی جان کے قدموں میں جا بیٹھی۔ بی بی جان، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں، کبھی سوچ میں پکڑ گئی اس دل کے مکین جاں باں کے دشمن کا نام کیسے لے، پھر جیسے فیصلے پر پہنچ گئی، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں، خان سائیں کو کبھی متوجہ نہیں کروں گی، کبھی احساس نہیں دلاؤں گی کہ میرا ان سے کیا تعلق ہے۔ آپ بھلے ان کی 2 شادیاں کر دیں، میں ان کی بیوی حویلی سے ہمیشہ وفادار رہوں گی، صرف ایک ہی مطالبہ، مجھ سے کوئی اور بدتہذیبی نہ کرے۔ اب تمہاری اتنی اوقات ہوگی کہ ہم سے مطالبے بناؤ گی؟ نہیں بی بی جان، یہ درخواست ہے۔ اس نے بی بی جان کے گھٹنے چھوئے۔ چلو دیکھتی ہوں کب تک اپنے وعدے پہ قائم رہتی ہو، تمہارا خاندان زبان پہ قائم رہنے والا نہیں ہے۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو وہ دونوں بھی کھڑی ہو گئیں۔ جس نے مہندی لگانی ہے، نہانا ہے، بلیچ کرنے ہیں، کر لے، شام میں مغرب آصف ملک ہاں پڑھوں گی، بتا رہی ہوں، تب تک جو تیار ہوئی ہے اس کو چھوڑ کر ہم جگہ لے کر نکل جائیں گے۔ موسم کے تیور بھی اچھے نہیں ہیں، کیا اعتبار کب برس پڑے۔ جگہ ان کی گیت سنگیت کی رسم تھی جس میں ایک فیملی کی خواتین دوسری فیملی کے گھر شادی بیاہ کے موقع پر مٹھائی پھول اور پھل ڈھولکی لے کر جاتے، وہاں خوب ہلا گلا کرتی، گیت گاتی۔ شادی والا گھر دور ہوتا تو وہیں قیام کر لیتی، ورنہ گھر لوٹ آتی۔ شادی والے گھر کو پہلے اس سے پیام بھجوا دیا گیا جاتا، آج جاگہ ہماری طرف سے ہے۔ یوں وہ لوگ بھی جاگے کے قیام و طعام کو بندوبست کر کے انتظار کیا کرتے۔ ملک آصف کے گھر کی پہلی شادی تھی، ان کی خواتین ہمیشہ سے حویلی کی خوشیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالتی آتی، یہ اور بات تھی۔ اب تو سالوں سے حویلی کی شادی نہ ہوئی تھی۔ حور بانو نے عید پر ملا سرخ اور
और अस्कन इम्तियाज़ का सूट पहना, बाल अभी गीले थे तो सर पर जमा कर दुपट्टा ले लिया और वो दिल नवाज के छोटे बेटे को उठाए और दूसरे दोनों बच्चों के दाएं बाएं खड़ा किए गाड़ी में बैठने के मुंतज़िर थी। दफ़ातन बीबी जान की नज़र उस पर पड़ गई। सब ख़वातीन ने इतना ही ढेरों ढेर मेकअप अब थोप रखा था जितनी दही इलाकों की सराय की ख़वातीन से तवक्को की जा सकती है। ये उनका रवाज था, उनका कल्चर था, जो हुरबानों को अब आम पंजाबियों की तरह बुरा नहीं लगता था। बुरा लगने की बात ही नहीं थी। जिसको जैसा मेकअप और रंग अच्छा लगे वो पहले। दुनिया तो किसी हाल में खुश नहीं होती। खुद वो मध्यम सी लिपस्टिक लगाए उनके दरमियान खड़ी थी। बीबी जान को पसंद नहीं था वो भी मेकअप करे। सबसे सस्ते कपड़ों जूतों में वो भी उनसे नुमाया थी, सबसे नुमाया थी। तुम नहीं चाह रही इतनी सोहनी सोकन पर कल रिश्ता कौन देगा? गुस्से में सही वो उसकी गहरा हुस्न का इतराफ़ कर गई। सीमा का काका बीमार है तो तुम भी उसके साथ ही घर में रुको रखी तो चंद दिन सहरा की तरफ चली जा। मेरा दिल तेरी हरकत पे दुखा हुआ है, ज़रा संभल जाए तो इम्तियाज़ को भेज कर तुझे बुलवा लूँगी। ठीक है बीबी, अभी चली जाओ। हाँ, 2 जोड़े उठा लाओ, जाते जाते तुझे सहरा की तरफ उतार देंगे। कौन सा महीनों का सफ़र है, सोए की पार ही तो है, रास्ते में पड़ता है। फिर इनका काफ़िला रवाना हो गया है। हुरबानों ने सोचा था दिल पर जो उदासी तारी है, जुम में जाकर कुछ तो उतरेगी, वरना आज होने वाले वादे व ईद से सारी रात सोने ना देती। लेकिन बीबी चाने भी ना होने दिया। उनका रवाना करने के बाद वो दासी में लिपटी बख्त बुलंद के से दस्तबरदारी का गम सोचती किचन में आ गई। चाय का कप बनाकर अभी 2 घूंट लिए थे कि बादल गरजने लगे। सुबह से बादल कई बार गरज चुके थे लेकिन बरस नहीं रहे थे। कहीं बारिश हो ही नहीं जाए। पहले ही सर्दी और नमी का जान नहीं छोड़ रही थी, ऊपर से बारिश के बाद नमी जो गंदम मचाएगी वो अलग मुसीबत होगी। बानो, सारी चीज़ें समेट, वो 2 चूल्हे तंदूर ढक दो। मेरा काका बिजली से डरता है। मैं क्वार्टर जा रही हूँ, जल्दी कर लो, अब टलने वाली नहीं लग रही। बारिश होकर रहेगी। उसने कप वहीं रखा और सहन में बारिश खराब होने वाली चीज़ें को देखने लगी। पहले कपड़े बदलूं या चीज़ें समेटूं? बादलों की गर्ज चमक ने फैसला करवा दिया। कपड़े बाद में बदले जाएं, पहले काम जरूरी है। खालिद की बीवी से बात करके उसने कार बंद की तो साथ ही बैंक का मैसेजेस जगमगाने लगे। बैंक में बचने वाली रकम उसकी तवक्का से काफ़ी कम रह गई थी। आदतन उसने मोबाइल लबों पर रखकर कुछ देर सोचा। जो जो बॉन्ड्स रखे हैं बाबा जान को देकर उनसे कैश लिया जा सकता है। ऐसा हुआ उसने हवेली वालों को ना कुछ दिया था ना दिया था। खालिद के मामले में हवेली वाले हद से ज़्यादा रकम खर्चने पर पहले ही उस पर बरहम थे। चुनांचा बॉन्ड्स के बदले में कैश लेना बेहतरीन फैसला था। फिर फैसले पर पहुंचकर गाड़ी में फ्यूल की सुई देखी। मुतमिन होकर गाड़ी रुख जागीरी की तरफ मोड़ लिया। जागीरी की हदूद में दाखिल हुआ तो बादल बरसने के बेताब ज़ोर शोर से गरज चमक रही। फौरी वापस होना ज़रूरी था, इसलिए उसे गाड़ी बाहर ही मर्दाना की गिराज में पार्क किया और बाहर निकल आया। अल्लाह डवाया ने हुक्का गुड़गड़ाना छोड़कर उसे सलाम किया। बाबा साईं कहाँ हैं? बुड्ढा खान का तो पता क्या कहते हैं, छोटे खान बीबी जान और बाकी औरतों के साथ मलिक आसिफ की तरफ गए हैं। चंद मोती तासी बूंदे उस पर गिरी तो उसने कदम अंदर की तरफ बढ़ा दिया। बुलंद इकबाल खान मौजूद नहीं थे तो मर्दाना भी खाली था। उसने अंदरूनी दरवाज़ा खोला और हवेली में दाखिल हो गया। बारिश की मोटी बूंदें तराख गिर रही थी। वो नज़र बुलंद के साहिरन और उसके बच्चे को उनके बड़े डरपे में घुसाने की कोशिश कर रही थी। माँ अंदर चली गई थी लेकिन 2 हफ्तों का बच्चा इंतहाई सरशीर था। उसने करार लगाकर रुख बदला और मर्दान खाने से निकलते बख्त बुलंद की तरफ कर लिया। हुरबाना उसके पीछे थी और फिर वो उसे देखकर ठिठक गई। वो ठहर गया। वो अमेरिका प्लेट तो ना लग रहा था। सरमई शलवार कमीज पर भारी मर्दाना गर्म शॉल लिए यूं लग रहा था जैसे अभी 25 नंबर या फिर वडेरे से आया हो। फिर उसकी स्याह आंखों में हैरत और सताइश एक साथ उभरी थी। ये मुझे शक्ल से थोड़ी जानता है, मुझे बीबी जान से वादे का पास रखना चाहिए। सेकंड के 1000वें हिस्से में उसने अंदर दौड़ जाने का सोचा। अगले ही लम्हे ख्याल ठकरा दिया कि उससे मशकूक हो जाएगा। उसी पल जोरदार शराटे के साथ बारिश तेज हुई। बच्चा किधर कद गड़े लगाकर खुद माँ के पास पहुंच गया। उसने बखत बुलंद को नजरअंदाज के डरबे का दरवाज़ा बंद किया। कहीं माँ बेटा फिर से बाहर ना निकल आए। जो ही वो दरवाज़ा बंद करके मुड़ी उसने डरबे की बख्ता दीवारों की दाएं बाएं हाथ रख दिए यूं कि वो उसके बाजों के हिसार में ना होकर भी उसके सार में थी। मुझसे भाग क्यों रही हो? उसे तो तवक्का ही नहीं थी वो यूं करेगा। मतहोश होकर उसका चेहरा ऊपर उठाकर आंखें फैलाकर उसे देखा तो शरीर बूंद सब्ज आंख की झील में गिर गई। बिला इरादा पलकें झपक गई। बख्त बुलंद के लबों ने बेख्तियार सुबहान अल्लाह का वर्द किया और दायां हाथ दीवार से उठाकर गर्म शाल का पहलू में लटकता पल्लू उठाकर उसके ऊपर तान दिया। सेकंडों में वो तेज बारिश की बौछार में भीगा था। हुरबानो उसने सरगोशी से वाकिफ के उसका नाम मुकम्मल। जी, तुम्हारे नाम के साथ बानो इजाफी है। अच्छा, रेशमी सर लिबास में उसके सफ़ेद चेहरे को सुर्ख पड़ते हुए दिलजम्बे से देख रहा था।
वो अब रूहान सी हो चुकी थी। खान साईं आप भीग गए हैं, तुम्हें तो बचा लिया है। हुरबानो को उसके भीगे चेहरे पे मुस्कुराहट बड़ी खूबसूरत लगी। सारे वादे तोड़ने का दिल किया। शाल की ओट में उसे छुपाए खुद भीगता वो उसे अपने कमरे में ले आया। वो कमरा जहाँ आबाद होने की उसे हजारों ख्वाब सोती जागती आंखों से देखे थे। बख्तबुलंद ने लापरवाही से शाल बेड पर उछाल कर उसके जले हुए हाथों को थाम कर दीवार साथ जड़े शहाना सोफे पर बैठा दिया। उसके छाले बनी हुई उंगलियां अब भी उसकी गिरफ्त में थी। गिरफ्त में दर्द तो उसकी लम्फ में खून गरमा देने वाली लिज़्ज़त थी। फितरी रिश्ते की कशिश अपने साल खोरदा जिसपे और बख्त की बेखुदी हूर बानों को बीबी चांद वाला वादा पस पश डालने पर मजबूर करने लगी। वो उसके नीली दवा लगी पूरों की छाले नरमी से छू रहा था। हाथ जख्मी, नाक जख्मी और दिल भी जख्मी। वो उसकी बात के बीच में बेसाख्ता बोल उठी तो वो मुस्कुराया। सुर्ख सोट, सुर्ख लिपस्टिक, सफ़ेद चेहरा और नाक में काला गोल चूड़ी नमा धागा जैसे किसी ने मज़ार में मन्नत मांग रखी हो। बख्त पाने के लिए मिन्नतें मांगता नया तो नहीं था। बदबख्ती भला किसको अच्छी लगती है। खानसाई कपड़े बदलें, आपको भी ठंड लग जाएगी भी। इससे ऐसे मतलब मुझे कल ज़ुकाम हो गया था। कुछ खाया पिया करो। जिनका इम्यून सिस्टम वीक मेरा मतलब है जिनके जिस्म में ताकत कम हो जाती है उनका ऐसा मसाइल होते हैं। कल रोने पर जोर देने के बजाय तुम्हें जो शानदार पीना चाहिए था। आपको पता था मैं रो रही हूँ तो चुप क्यों नहीं करवाया। मानो नाराज़ी से आंखें सकोड़े उसे देख रही थी। उसे हिलते लब सिकड़ी आंखें वही नजर आईं। वो क्या कह रही थी ये नहीं चलना। ये मीर गालिब तो सच्चे निकले। मैं ख्वामुख्वा किताबी समझती रहा। पहले निसाब में पढ़ा मेरा से वक़्त याद आया तो वो बड़बड़ाया। नासकी उसके लब की क्या कहें। पंखड़ी गुलाब की सी है। मेरा इन नेम बास आंखों में सारी मस्ती शराब की सी है। वो छुपकर जूते और जराबे उतारने लगा। फिर जूते से निकले अपने पैरों के नीचे दबाकर पाँव को राहत देनी चाहिए तो वो दिलों से मजबूर होकर उसके पैरों में जा बैठी। पता नहीं कौन लोग चाहते हैं महबूब उनके कदमों में। महबूब के कदमों में खुद जाने का नशा ही निराला है। उसने सलेमा फुप्पो और फूफा जान के पैरों के तलवे दबाते हुए देख कर रखा था। वो कहती थी उससे जितनी भी थकन हो उतर जाती है। कोई साल भर पहले उसे मजबूर पड़ लिया कि सारे जिस्म का निज़ाम पाँव के तलवों में भी मुकीद है। मखसूस पॉइंट्स पर अगर उंगलियां रख कर दबाव डाला जाए तो सचमुच जिस्म की थकान उतर जाती है। उसे तराशे पर बनी तस्वीर के मुताबिक प्रेशर पॉइंट्स पर वाला तजुर्बा रखी पर किया तो नतीजा मुस्बत निकला। वही कुछ बख्तबुलंद के तलवे से कुछ करना चाहती थी। हुरबाना ने दोनों हाथ उसके दाएं पैर पर रखकर पैर उठाना चाहा तो उंगलियां नीचे तलवे में पहुंच जाएं तो खुले बालों को ढेर भी पहलू में कारपेट और उसके कदमों पर गिरा। जान लेनी है तो शौक से लो। आज से दिल और जान दोनों तुम्हारे। और फिर उसने नीचे उठा लिया। तुम्हारी जगह यहाँ है, यहाँ हमेशा यहीं रखूँगा। उसका हाथ उठाकर अपने दिल पर रखा। बालों का ढेर का हाथ पुछ से कमर की तरफ फेंक दिया। चंद ढेर गीले बाल अब भी शफाफ गर्दन से लिपटे थे। वो हटाकर शफाफ सराही पर मोहब्बत गर्मजोशी से भरा बोसा दे डाला। वो बुद्ध का पीछे हटी। यूँ लगा बीबी चांद रास्ते में खड़ी कह रही हूँ तुम्हारा खानदान जुबान से फिर जाता तो भी मुड़ गई वो कर गई। आप कपड़े बदल लें, मैं चाय लाती हूँ। आप कहीं तो पहले पानी ले आती हूँ। उसके लहजे अंदाज और बदन की जुबान शदीद गरेज का इज़हार कर रही थी मगर सब्ज नशीली आंखें बेबसी, मजबूरी, मोहब्बत और खुद सबुर्दगी की शाएं बरसा रही थी। वो उलझ गया। बेडरूम के फिजा में जो मोहब्बत गर्मजोशी में जन्म ले रही थी एकदम खिड़की से बाहर निकल गई। ये शर्म नहीं गरेज है क्यों है। वो उसके पहलू से निकलकर खड़ा हुआ। कफ लिंक्स खोल रहा था। वो भी उसके बराबर खड़ी गई। उसने कफ लिंक्स खोल दे तो वो बेख्तियार नीली दवा लगा हाथ फैला गई। तब वो खूबसूरत से नगीनी चढ़े हथाती कफ लिंक्स उसके हथेली पर रख दिए गए। निशान देख रही है उसने खून से भरपूर लगा गुलाबी चोरी हथेली उसके सामने फैलाई। हाँ, तुम्हारे क्लिप से लगे जख्म का निशान है। सारे गुजरे सालों में तुम्हारी फ़कत ये निशानी मेरे पास थी। तुमने मोहब्बत की किताबें पढ़ी होती, फिल्में देखी होती तो पता चलता। मैं इनमें अक्सर कहते हैं मैंने हर आती जाती सांस के साथ तुझे याद किया है। हुरबानो मैं कहता हूँ ये ज़ख्म लगाकर तुमने अपना आप मुझसे याद रखवाया है। मेरे साथ बार हाँ ऐसा हुआ। बड़ी महफिल में कुछ खाते इसने शान पर नज़र पड़ी तो तुम्हारा ख्याल आ गया। वो ख्याल भी मुझे महफिल में तन्हा कर जाता था। उस ख्याल में मोहब्बत नहीं तकलीफ़ होती कि मैं तुम्हारी तकलीफ़ का सबब हूँ। मैं बुज़दिल शख्स हूँ। जितनी तकलीफ़ें लोगों को देनी थी दे चुका। अब किसी और को तकलीफ़ नहीं देना चाहता। ज़मीर के सामने खड़ा नहीं हुआ जाता। रातों की नींद रूठ जाती है। इतना बुज़दिल हूँ कि अचानक हवेली के सहन में आसमानी बिजली गिरी और जो बगौर उसे सुन रही थी शदीद धमाके से चीख उठी। बख्तबुलंद ने हाथ बढ़ाकर उसके साथ बेंच लिया। खिड़कियों के शीशे अभी तक लर्ज रहे थे। वो उसके सीने से लर्ज रही थी। अब ये ना कहना कम तुम मुझसे बढ़कर बुज़दिल हो। हुरबानो ने उसकी ढेर सराकी में मुस्कुराता लहजा बना देख कर भी महसूस किया उसे दूर रहना ज़िंदगी से दूर रहना था। उस सोच ने उसे ज़ोर
राज रुला दिया। रोने की क्या बात है कमली, बिजली ऊपर चढ़ गई है, मुझे देखने दो, कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ। वह सार तोड़े मुंतशिर रहा, उसे छोड़ा ही नहीं बल्कि पहले से बढ़कर मुट्ठियाँ भेज ली। रोने में भी शिद्दत आ गई। हुरबानो, सुबह मेरी खालिद लोगों के साथ दुबई की फ़्लाइट है, मुझे मुल्तान पहुँचना है, अब बस करो, शाबाश, आओ बाहर चेक करें किस चीज़ पर गिरी है। वो बराबर चलते सहन में आए तो सीमा अल्लाह नवाया अल्लाह यार भी सहन में दाखिल हो रहे थे। हिरन के डरबे की दीवार के पास कई फीट गहरा गड़ा था। डरबे का एक कोना मुस्मार तो नीम के दरख्त का बहुत बड़ा सेहतमंद तना टूट चुका था। स्याह हिरन का स्याह बच्चा जान कनी में तड़प रहा था। आसमानी बिजली चाकीर में अक्सर गिरच कर जानी नुकसान कर जाती थी। तुम लोग ठीक हो जिया खान साईं, पर बहु बड़ा नुकसान हो गया, ये बच्चा नहीं बचेगा। हाँ, वक्त बुलंद तासुब से हंकारा भरा, अल्लाह यार उसकी तकलीफ़ ख़त्म करो, तकबीर ज़िबा करो। सीमा ने भागकर छुरी लाला यार के हाथ में दी। वक्त बुलंद ने मान हिरन को टटोल कर चेक किया कि वो ठीक है। तसल्ली के बाद अल्लाह तआला को हुक्म जारी किया, माँ को वहाँ से ले जाओ ताकि अल्लाह यार बच्चा ज़िबा करके उसे तकलीफ़ से निजात दे डाले। बारिश की अब कोई बूंद गिर रही थी। हुरबानो अंदर जा रही थी कि ताकि मासूम बच्चे को ना देख सके। उसे वक्त बुलंद की दहाड़ ने पीछे पलटने में मजबूर किया। हाथों में जान नहीं है, औरतों की तरह कांप रहे हो, दफ़ा हो जाओ। फिर उसने से ज़मीन पर बैठकर अल्लाह अकबर कहता सुना और आंखें मीच डाली। किसी के आखिरी लम्हात आसान करने भी नेकी है। घंटे भर तड़प कर भी उसका यही इंजाम होना था। वो उसके पास से गुजरता अपना फलसफा सुना रहा था। वो फ़कत जी कह सकी, स्ट्रॉन्ग सी चाय बना कर ले आओ, मुझे 10-15 मिनट में निकलना है, बहुत देर हो गई। मौसम की वजह से ड्राइव भी नहीं एहतियात से करना पड़ेगा। सीमा उसके खुले गिरबान कले कफ और पहलू में चलती हुरबानो को देखकर अथा सदमे में थी। उसे अपना काका भूल गया, वहीं सर पकड़ कर बैठ गई। फिर उसने हुरबानो को उसके कमरे में चाय ले जाती देखा। कुछ देखने की गुंजाइश कहाँ बची थी। बीबी जान किसी को नहीं छोड़ेगी। मरे कदम उठाती वो क्वार्टर की तरफ चल दी। हुरबानो उसकी हस्बे मंशा चाय लेकर आई तो दरवाज़ा खुला था। वो बेड के कोने पर पैर रखे जूतों के लेसिस बांध दे रहा था। खालिद वो आदमी है जिसका मेरी गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था। मैं उसकी बीवी के बेटे की जान लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैंने तुम्हें बताया था ना, बुज़दिल सा शख्स हूँ, हर किस्म की बढ़ाई शान से की है, हर इंसानी जान में नहीं ले सकता। यहाँ तो 3 लोग थे जिनकी जान जा रही है। उसने चाय का घूंट भरा, वो सर पर अंचल लिए खड़ी रही। वो चाय के सब सिप लेता बोलता जा रहा था। चाय ने कौन से कागज़ निकाल कर बेड पर फेंकता जा रहा था। खालिद भाई की फैमिली और मेरी दुआओं से वो तीनों बच्चे बच गए, लेकिन खालिद को गुम्मा में चला गया। मेरे लिए ये सारा वक्त बहुत तकलीफ हुआ था। वो उनकी बीवी बच्चे और वालिदैन का बिलखना मुझसे नहीं देखा जाता था। यूएस भाग गया। वहाँ भी रोज़ाना डॉक्टर से बात होती थी, पर दिल को चैन नहीं था। पाकिस्तान की तरफ पलटने का ख्याल ही मेरा सांप तोड़ देता। अल्लाह साईं ने मुझे गुनहगार किया, पर एक और करम दिया। ये कोमा ख़त्म करने का भी मौका हो गया। अब उनके गर्दन के मोहरों में मसला है। दुबई में इंडियन हॉस्पिटल है, वहाँ मेरे इंडियन कॉलीग के भाई सेंटर डॉक्टर हैं। अब उन्हें वहाँ ले जा रहा हूँ, दुआ करना वो ठीक हो जाएँ। 15-20 दिन का प्रोसेस है, तब तक तुम्हारे डॉक्यूमेंट्स भी बन जाएंगे। उसने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ाया और निकाहनामा उलट पलट कर देखा। हुरबानो ने उसकी तरफ हाथ में पकड़े अपने निकाहनामे को पहचान लिया। 2 मुख्तलिफ दुनिया की बासियों के एक कोने होने का सबूत यही कागज़ थे। कौन से डॉक्यूमेंट्स मेरे पास रहने के? उसने एहतियात से भी कोई फाइल में रखा और जेब थपथपाकर चाबी की तस्दीक की। ओके, रब रखा, आपके पास रहने के। मैं समझी नहीं, तुम मेरे पास रहना नहीं चाहती हो? अब वो अब तो इस्तफसार कर रहा था। नहीं, हाँ, कुछ समझ में नहीं आया तो चाय की बात कह दी। हाँ खान साहब चाय तो ख़त्म करते जाएँ। कब में आधी चाय पड़ी है। मेरी ज़ुबान अच्छी बोलती हो खान साहब, मैं तो इससे भी ज़्यादा अच्छा कहती हूँ। हमारे यहाँ मियाँ बीवी एक बर्तन में ना खाएं तो कहा जाता है दोनों में प्यार नहीं है। वो हाथ खड़ा करके निकल गया। उसका इशारा समझ कर वो कप लबों से लगा गई। प्यार तो बहुत है मुझे। उससे वहीं से चाय भी पी जहाँ से वो पी कर गया था। अभी सहन दिल पर वक्त बुलंद की खुमारी तारी थी। उसे बीबी जान अपना वादा और हवेली किसी की कुछ परवाह नहीं थी। तुझे खान वक्त बुलंद का पता नहीं है? हिरन के बच्चे की तरह ज़िब्बा कर डालेगा। तुझे याद है ना कैसे किसी क्या था? साईं सजावल की बात मान लो, सारी ज़िंदगी तैश करोगी। मैं लानत भेजती हूँ तुम पर, तुम्हारे साईं सजावल पर। दफ़ा हो जाओ। उसने टेबल का पानी से भरा गिलास उसकी तरफ फेंक दिया। अल्लाह यार को हाथ ना उठाने का हुक्म था, वरना अब तक क्या कर चुका होता। अल्लाह यार तुम जाओ, गोदाम के आसपास रहना। सजावल ने अपने ख़ास चमचे का हुक्म जारी किया। ठीक है साईं, आप बेफिक्र हैं। सजावल सर झुकाकर हट में दाखिल हुआ। हट भी उनके कल्चर के खास पहचान थे। मैं तुझे पहले बता चुका हूँ, वक्त बुलंद को बचपन से ही औरत की खूबसूरती से नहीं किरदार से गर्ज है। ये तुम्हारी बदकिरदारी दगाबाजी तो पूरी जागीर ने देखी। अब तुझे वक्त से कुछ
سے کچھ نہیں ملے گا، میری مان لے اللہ یار کے ساتھ میں تجھے فرار کروا دیتا ہوں، بخت حویلی سے ہو کر چلا جائے میں تو میں آؤں گا تیرے پاس، ہر چوتھے دن آیا کروں گا، روانی بنا کر رکھوں گا۔ حوربانو نے اس کے منہ پر تھوک دیا، اللہ یار کی بہن کو رانی بنا کر ہی رکھا ہوا ہے، میں کیا جانتی نہیں ہوں، تم جیسے بدکردار کو خود حرامی کاری کرتے ہو اور دوسروں کو بھی کرواتے ہو، مجھے بھی گناہ کی دلدل کی طرف بلا رہے ہو، توبہ کرو سجاول، توبہ کر کو تیری بیٹی بھی ہوگی تو خود اپنے یار کو ڈیرے پر بلائے تو ٹھیک ہے، میں تجھے مصیبت سے نجات دلانے کی بات کروں تو دعوت گناہ حرامی کاری، میں نے کسی کو ڈیرے پر نہیں بلایا تھا، وہ چیخ اٹھی۔ سجاول نے اس کے بال مٹی میں جکڑ لیے، سجاول سائی، رکھی اور سیما آ رہی تھی اور بال چھوڑ کر ہٹ سے نکل گیا، رکھی نے سیما کو واپس بھیج دیا۔ ہفتے بعد اسے یوں لگا جیسے کوئی اپنا بھی دنیا میں ہے، وہ رکھی سے لپٹ کر بلند آواز سے رونے لگی، یہاں تک کہ ہچکیاں بند ہو گئی۔ اماں تجھے پتہ ہے میں نے سہیل بھائی کو نہیں بلایا تھا، میں اور بیرو سبزیاں توڑنے گئے تھے، وہ بیرو نے مجھے کوٹھری سے ٹوکریاں اور درانتی لانے کا کہا، کوٹھری میں گئی تو ہوں تو اندر سہیل بھائی تھے، باہر سے کسی نے کنڈی لگا دی، یہ سازش سجاول نے رچائی ہے، میں بے قصور ہوں، وہ زارو قطار رو رہی تھی، میں نے سہیل بھائی کو نہیں بلایا، سجاول نے دھوکہ کیا ہے، سجاول نے نہیں، میں نے بلایا تھا سہیل کو، رکھی نے آنکھیں صاف کی، تو نے کیوں بلایا تھا اماں؟ تاکہ بخت کی نظروں میں بخت بلند کی نظروں میں گر جائے۔ اماں اس کی آنکھیں پھٹ گئیں، نہیں ہوں میں تیری اماں، میں بی بی جان کی سہیلی ہوں، میں حویلی کی وفادار ہوں، خان فرزند کی وفادار ہوں، تو سب کی رکھی تھی، تو نے مجھے ماں بنایا تھا، تو نے مجھے بدکردار، رکھی نے اس کے ساتھ لگا کر خود بھی رونا شروع کر دیا۔ اماں تو ایک بار کہہ کر تو دیکھتی، میں تیرے لیے جان دے دیتی، یہ تو کیا کیا، یہ کیسے کر دیا؟ اماں کہہ تو دیتی، تجھے بی بی جان نے مجبور کر کے زبردستی کروایا ہے۔ نہیں، مجھے کسی نے مجبور نہیں کیا، یہ جو میں کیا ہے خود کیا ہے، سہیل وڈا افسر ہے، تیرا ہم زبان ہے، تیری ذات برادری کا ہے، تم لوگ ایک جیسے ہو، وہ تیرا ہمدرد بھی ہے، ادھر سے تجھے کچھ نہیں ملے گا، تو حویلی والوں سے مختلف ہے، ہمیشہ مختلف رہے گی، اکیلے بخت بلند کہ تجھے اپنانے سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ کچھ نہیں، اس طرح تو خانوں نے شہروں میں اپنی پسند کی کوئی نہ کوئی عورت رکھی ہوتی ہے، دل بھر جانے پر اس کی چھٹی کر دی جاتی ہے، وہ نفرت، دکھ اور حیرانے سے بھی رکھی کو دیکھے جا رہی تھی، اس رکھی کو تو وہ جانتی تک نہیں تھی۔ میری دھی فرزند اقبال کا جوان بیٹا تیرے بھائی نے قتل کیا تھا، وہ تیرے بھائی کو نیچا دکھانے کے لیے، بدلہ لینے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے تجھے حویلی لایا تھا، اس لیے نہیں کہ بخت بلند کو تجھے سر آنکھوں پر بٹھا لے، تجھے حویلی کے کوار بنا دے، تجھ سے حویلی کے نسل چلائے، اس سواد پر کوئی راضی نہیں۔ خان بلند اقبال بھی اپنے بھرا سے متفق ہیں، صرف صفیہ بی بی کہتی ہیں جو فیصلہ وقت کرے گا وہ وقت کے ساتھ ہے، بخت بلند کا زال خالص پسند ہے، اس لیے تجھے اس کے دل سے اتارا گیا ہے، اب حویلی والے سارے خوش اور مطمئن ہیں، بغیرت لوگ ہیں، اور تو نے کیسے ان کو خوش اور مطمئن کیا؟ ساری سازش مجھے بتاؤ گی؟ حوربانو نے پھر بھرپور طنز کیا۔ جس شام تم تنہائی میں خان سے ملی ہو اسے رات کو یہ سب کچھ طے ہو گیا تھا، بی بی جان سمجھ گئی تھی کہ اگلی بار ملاقات صرف ملاقات نہیں رہے گی، ملاقات تعلق میں بدلے گی، اس لیے سازش رچا دی گئی۔ حوربانو نے بے دردی سے آنکھیں رگڑی، اور اگر ملاقات تعلق میں ڈھل چکی ہوتی تو؟ سیما نے اچھی طرح تم سے پوچھا تھا، بی بی جان نے ہر طرح تسلی کر کے پھر بھی مجھے بلایا، اس نے سوچا کاش اس نے سیما سے جھوٹ بولا ہوتا، اس قسمیں کھا کر یقین نہ دلایا ہوتا کہ رشتہ ابھی بھی کاغذی ہے، وہ سوچے گئی ڈراموں اور کہانیوں میں لکھا درست ہوتا ہے، سسرال بہو کو زندہ چلا بھی سکتی ہے اور زندہ درگور بھی کر سکتی ہے، اپنے ہاتھوں سے بیاہ کر لائی بہو کو لوگ برداشت نہیں کرتے، وہ تو پھر دشمنوں کی بیٹی تھی، زبردستی ان کے حوالے کی گئی، وہ کیسے ان کا اونچا سنگھاسن برداشت کر لیتے؟ میں نے بی بی جان کو سہیل اور اس کی بیوی کی تم سے حد درجہ میں ہمدردی یاد کروائی، مجھے ڈر تھا سجاولوں سے موقع کا فائدہ اٹھا کر کچھ کر دے، حوربانو تجھے پیدا کر نہیں کیا، لیکن خدا گواہ ہے زہرا کی طرح تجھے عزت سے کسی کی زال بن کر آباد دیکھنا چاہتی ہوں، میں نے یہی سوچا سہیل بڑا آفیسر ہے، حویلی والوں سے ٹکر لے کر تجھے یہاں سے نکال سکتا ہے، تیری اچھی جگہ شادی بھی کروا دے گا، اس کی بیوی ہے وہ یہی کہتے تھے نا، رکی اس سے تصدیق چاہ رہی تھی، وہ نڈھال وجود لیے اس انوکھی منافق ہمدرد کو دیکھتی رہی، میں نے تیرا نام لے کر سہیل کو میلے والے دن وڈیرے بلایا، بی بی جان نے تجھے تازی سبزی کے بہانے وڈیرے بھیجا، اللہ ڈوایا نے سال ہٹ کے باہر سے کنڈی لگا کر وڈے خان کو بلایا تھا، واہ رکھی تجھے تو جاسوسی ناول لکھنا چاہیے تھا، سہیل بھائی کا کیا بنا؟ اس کو تو اسی وقت چھوڑ دیا گیا، اس کو سب کو پتا تھا، خود بلایا اس لیے ثبوت کے لیے وڈے خان نے ان کی موبائل سے حویلی کے فون سے کی جانے والی کال کو فوٹو کھینچ لی تھی، بخت خان کو بھی تو نے دکھانی تھی، اور رکھی نے خالص سرائکی میں اسے ساری سازش سنا دی، ابھی بخت بلند کے آنے پر سہیل کو پھر سے بلایا جائے گا، میڈی دی تو سہیل کے ساتھ چلی جا، وہ بہت اچھا بندہ ہے، بخت بلند خان سے کاغذ لے لو ورنہ یہ حویلی والے تجھے زندہ در گاڑ دیں گے، خان بخت بلند ان کے آگے مجبور ہو کر شادی کروانے والا ہے، خان کی خاندانی بیوی تجھے برداشت نہیں کرے گی، بڑے خان، چھوٹے خان، بی بی جان سب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، وہ بخت بلند سے خان کہہ کر تجھے کاغذ دلوا دیں گے، تجھے آزاد کر دیں گے، تیری آئندہ زندگی میں کوئی دخل نہیں کرے گا،
تو تم اب بھی اس لیے آئی ہو میں تم سے تو تم سب کی پسند کا نتیجہ حاصل کرنے میں مدد کرو، تم لوگوں کی سازش کو سچ مان لو، اپنی کردار کشی قبول کر لو، میں یہ ساری گھٹیا سازش کو بخت بلند کو بتاؤں گی، تم سے کوئی نہیں پوچھے گا، ہمارے ادھر عورتوں سے کچھ نہیں پوچھا جاتا، کبھی تو بخت بلند یہاں آئے گا، جس دن آ گیا اس دن سارا کچھ بتا دوں گی، امید پہ دنیا قائم ہے، کملی نہ بن، تجھے لگتا ہے خان بخت بلند تیرا یقین کر لے گا؟ کبھی نہیں کرے گا، اس نے بچپن سے دیکھا ہے عورتیں اپنے شوہر کے ہوتے کسی دوسرے مرد کے ساتھ پیار کی پینکھیں پڑھا رہی ہوتی ہیں، اپنے بچے کو بھی چھوڑ کر کسی دوسرے مرد کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں، خان طفیل کی زال حویلی کے ٹھاٹ بار چھوڑ کر حویلی کے نوکر کے ساتھ بھاگ گئی تھی، خان طفیل نے بے عزتی کے مارے خودکشی کر لی تھی، اللہ ڈوایا کی زال 4 بچوں کو ساتھ لے کر ٹرک ڈرائیور کے ساتھ بھاگ گئی، خان بخت بلند اب یہی سمجھے گا تم نے بھی گھر سے بھاگنے کی کوشش کی، تمہارا کردار اب مشکوک ہے، بی بی جان یہی چاہتی تھی، رکی بخت خان آ گئے ہیں، بڑے کمرے میں عدالت لگی ہے، بڑے خان نے اس کو بھی ساتھ لانے کو کہا ہے، اتنے دن سے برائے نام کھانا اور حلق رکھنے کو پانی پیتے رہی تھی، سو خود میں دو دم نہ تھا، سیما ہی ساتھ گھسیٹ کر کمرے میں لے کر پہنچی تو آگے سے منہ پر انگلی رکھ کر خاموشی کا اشارہ دیا گیا، ہوربانو نے دھندلائی نظر سے دیکھا تو وہ ستے ہوئے چہرے کے ساتھ سنگل صوفے پر براجمان تھا، بالکل انہی جیسا، داڑھی، مونچھیں، لباس، زبان اور چہرے پر تناؤ اور بیگانگی ابھی انہی سب جیسی تھی، بختیار رب کعبہ کی قسم بھابھی میری ماں، بہن اور بیٹی جیسی، اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، سہیل نہیں لیکن درمیانی میز پر پڑے فون سے اس کی آواز آ رہی تھی، ماں بہن بیٹی جیسی ہے، ماں بہن ہے تو نہیں؟ سجاور اونچی آواز سے بولا، چپ، بالکل چپ، وقت کی دہاڑ پر ہوربانو کے ساتھ ساتھ سجاور بھی ڈر اٹھا، یار میرے دل میں اول روز سے بھابھی کے لیے ہمدردی تھی، پتہ نہیں ایک زبان ہونے کی وجہ سے یا ان کے والد صاحب کی حالت کی وجہ سے، میں پنچایت میں ان کی حالت کبھی نہیں بھول سکا، شاید اس وجہ سے بھابھا کو بنا دیکھے ہمدردی ہوتی گئی، پھر تم یوں چلے گئے، واپس آنے کا قصد کیا تو میں نے سنبل کے ساری کہانی سنائی، میرے دل میں تھا نکاح کے وقت اگر بھابھی بچی بھی تھیں تو اب تک سمجھ گئی ہوگی، یہی وقت تھا تو تم ان کے ساتھ نئی زندگی کا سفر شروع کرتے، لیکن تم نے اپنے رسم و رواج بتا رکھے تھے، ان کی روشنی میں مجھے ڈاؤٹ تھا تم پھر سے اپنی روایات کی پاس ساری کرو گے اور ایک جیتی جاتی لڑکی روایتوں میں بھیڑ چڑھ جائے گی، سو میں نے سوچ کے تحت اپنی فیملی کو حویلی لے کر گیا، سنبل کے ذریعے سے بھابھی کو کہلوا دیا کہ وہ لاوارث نہیں ہے، اپنا فون نمبر بھی دے دیا، میں نے حویلی سے آنے کے بعد ان کے والد اور بھائی کو تلاش کر کے ملاقات بھی کرنی چاہیے، لیکن ان کا بھائی نام نہاد غیرت کے نام پر عورت کو پراپرٹی سمجھنے کا قائل، اس نے کہا کہ اس کی کوئی بہن کبھی بھی نہیں تھی اور چودھری صاحب سے مجھے ملنے ہی نہیں دیا، میں ان کے لیے افسردہ تھا کہ حویلی سے بھابھی نے فون کروا دیا، خان صاحب میں نے فون نہیں کروایا، وہ اٹھے بلک ہوئی اٹھی، چھوڑی، فرزند اقبال کے لہجے میں آگ سی تپتی، فون کرنے والی خاتون نے بتایا، بھابھی حویلی سے نکلنا چاہتی ہیں کیونکہ وقت بھی باقی لوگوں سے ایسا نکلا ہے، ان کی امید ختم ہو گئی ہے، اس لیے وہ جاہلوں کے حویلی سے نکلنا چاہتی ہے، جس کے لیے مجھے ڈیرے پر میلے والے دن بلایا تاکہ وہ ڈیرے پر زیادہ لوگ نہ ہوں اور وہ آسانی سے میرے ساتھ لاہور آ سکے، وہاں پر ہمیں اکٹھے دیکھ کر کسی نے ہٹ کر باہر سے لوگ کر دیا، بھابھی اور مجھ پر جو الزام لگا ہے وہ صریحاً غلط ہے، وہ رہنا نہیں چاہتی، تم رکھنا نہیں چاہتے تو یار ان کو ذات کر دو، میں اور سنبل تم سے التجا کر، ساتھ ہی خان بخت بلند نے آواز کا گلا گھونٹ دیا، ہوربانو یہی سمجھ سکی وہ ریکارڈنگ تھی، یہی باتیں سہیل نے مجھ سے کی تھی تو میں نے اسے جانے دیا، وہ سچا ہے، سچائی اس کی آنکھوں میں دکھتی ہے، غلط صرف یہ لڑکی ہے، خان فرزند نے انگلی اس کی طرف روکی تھی، اس نے اس کو فون کروایا، ہماری بدنامی کی، فون کس نے کیا تھا بتا چلایا، بلند سامنے بیٹھے چچا باپ اور پھوپھی کو ہی دیکھ رہا تھا، فون میں نے کیا تھا سائیں، رکھی نے بلند آواز سے اعتراف کیا تو ہوربانو کو لگا شاید اب وہ سچ بولے گی، سائیں آپ جانتے ہیں میں بانو کی بیٹی سمجھتی ہوں، اس سے محبت سے مجبور ہوں، اس کے بار بار کہنے پر میں نے فون کیا تھا، رکھی اس کی آواز کم و غصے سے لرز گئی، کیا رکھی چھوری اسے بولنے دے ورنہ تیری زبان کاٹ کر کتوں کو ڈال دوں گی، تو پوری بات بتا رکھی، بی بی نے رکھی کو حوصلہ دے، بی بی جان اس نے کہا تھا سرائکی تو نعرے جہان ہے، ہمارا خاندان تو بہت اونچا پڑھا لکھا ہے، ساتھ بغیرت نہیں کہا، ایسا اونچا خاندان جو بیٹی دے کر بھگوا گیا، بی بی جان کا مصنوعی غصے سے برا حال ہو گیا، خان صاحب سب جھوٹ ہے، سازش ہے، وہ ایک دم بھاگ کر اس کے پیروں میں جا بیٹھی، تو کہاں بیٹھ گئی، میں نے کہا تھا نا تیری جگہ یہاں ہے، اس نے انگلی سے سینے کی طرف اشارہ کیا، تم عورتوں کو دل میں رہنا کیوں نہیں آتا، اس کے لہجے میں کرب تھا، سیما دور کرو اسے میرے بچے سے، بی بی جان نے زوردار گر سے سیما کو حکم دیا، رکھی اگر اس کا مقصد حویلی سے زیادی تھا تو پہلے کیوں فرار کی کوشش نہیں کی، سائیں اب اسے لگا آپ اس کو زال بنا کر ساتھ لے جائیں گے، رکھی کی ہلکاہٹ نے بخت بلند کے 14 تپک روشن کر دیے، تو وہ تو میں اب بھی لے کر جاؤں گا اپنی سزا کے طور پر، حویلی والوں کے پاؤں تلے سے زمین سرک گئی، شرم کر، اسے بندی خانے ڈال تو زال بنانے کا کہہ رہا ہے، اب حویلی کی نسلیں اسی بھاگنے کی شوقین عورتوں چلائیں گی، بابا سائیں یہ میرے کیے اعمال کی سزا ہے، میں دوستوں کی عورتوں کو دور کو ورگلاتا تھا، بہکاتا تھا، انہیں اپنی طرف
متوجہ کرتا تھا، ان پر شرطیں لگاتا تھا۔ جب وہ میری حیثیت کی وجہ سے میری طرف متوجہ ہو جاتی تو چھوڑ دیتا، یاروں کی طعنے دیتا، یار دیکھو تمہاری دوست میری عورت بننے کو بھی تیار بیٹھی ہے، تمہارے مساد مخلص نہیں ہے، میں نے لوگوں کے تعلق تڑوائے ہیں، گناہ کیے ہیں، میں سزا تو ملنی ہے۔ خان صاحب اللہ آپ سے راضی ہے، اللہ آپ کو سزا نہیں دے گا۔ اس نے آپ کو حویلی سے دور رکھے کر آپ کو لندن سزا دینے کے لیے نہیں بنایا، سزا دینی ہوتی تو آپ انہیں کی طرح پتھر ہوتے، بے حس ظالم اور بے اہمیت، اپنے ہی بیٹے کی عزت کو تار تار کرنے والے۔ بی بی جان نے نئے حور بانوں کو چپ کرانے کے لیے وہی حربہ اختیار کیا جو ہر وقت اختیار کرتا تھا۔ تھپڑ لگنے سے اس کی ناک میں موجود سیاہ دھاگا کھل گیا، دھاگے پر خون کی سرخ بوند نمودار ہو گئی۔ انہیں لگا وقت اس کی بات غور سن رہا ہے تو اونچا بول کر اس کی توجہ ہٹانے لگی۔ ہم نے بے اہمیت ہیں، تم کیا ہو؟ سیما ادھر لاؤ وہ پوٹلی۔ بی بی جان نے غضب ناک ہو کر سرخ مخملی پوٹلی اور درمیانی میز پر الٹ دی۔ یہ زیور ہے، اسے حویلی سے فرار ہونے کے لیے اللہ یار کو دیے تھے اور بے اہمیت ہو گئے۔ حور بانوں کو تو جیسے دورہ پڑ گیا، اور یہ زیور اس کے پاس میکے اور ماں کی آخری نشانی تھی، رکھی یہ بھی بی بی جان کو دے دے گی۔ اسے خوابوں میں بھی ایسا نہ سوچا تھا۔ اس نے پاس بیٹھی رکھی کو گردن سے دبوچ لیا۔ میں نے ماں دیکھی نہیں پر ہمیشہ تجھے ماں سمجھا، تو نے میری ماں کی نشانی۔ وہ نڈھال ہو کر دنیا سے بے خبر ہو گئی۔ بخت بلند کو سالوں پہلے کا منظر یاد آیا، وہ تب بھی حویلی سے فرار چاہتی تھی اور اس کے بے رحم تھپڑ کا نشانہ بنی تھی۔ اس بے رحمی کی نشانی اس کی کلائی کی ہتھیلی پر موجود تھی۔ بخت بلند نے اس نشانے پر انگوٹھا پھیرا اور پھر فیصلے پر پہنچ گیا۔ وہ تب بھی بھرے ہجوم میں تنہا تھی اور آج بھی تنہا تھی، الگ یا دوسری ثقافت سے ہونے کی یہ سزا نہیں دی جا سکتی تھی۔ اسے سننے اور سمجھنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اس نے اسے سننے کا فیصلہ کر لیا اور اب پہلے والا بخت بلند نہیں تھا، وہ جو وڈیرے شاہی کی بند سے ہی نہ نکلتا۔ کئی سال اللہ نے اسے ضمیر کے عدالت میں بوند نچوڑا ہے، اس کی بنیادیں ہلا ڈالی تھی۔ وہ سوچ سمجھ کر غیر جانبداری سے فیصلہ کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے اپنا فیصلہ سنایا۔ وہ حویلی سے جانا چاہتی ہے تو میں اسے آزاد کر دوں گا، لیکن پہلے اس کے منہ سے سننا چاہوں گا۔ اس نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اسے اٹھا لیا۔ پیرو پانی لاؤ، جو تم کہہ رہے ہو وہ حویلی میں ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا، اب تو ہو رہا ہے۔ بی بی جان کسی نہ کسی دن تو ہونا تھا، میں ہر حال میں اسے سن کر اس کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ وہ اسے اٹھائے ان کے پہلو سے گزر گیا۔ اسے ہوش آیا تو اس کے بیڈ پر لیٹی تھی، گھبرا کر اٹھ کر بیٹھنا چاہا پر بیٹھ نہ گیا۔ بیرو اس کی مدد کرو اور جوس بھی پلاؤ، اس نے آدھا چھوڑ کر بات کرنی چاہی تو وہ بھی اس نے روک دیا۔ سارا پی لو، میں تمہاری ساری بات سنوں گا۔ وہ کمر پر ہاتھ باندھے کھڑا رہا یہاں تک کہ اس نے گلاس خالی کر دیا۔ اب بتاؤ تمہاری کیا ڈیمانڈ ہے، کیا خواہش ہے؟ سائیں میری خواہش صرف یہی خواہش ہے، آپ کو سچ بتاؤ۔ اس کا سچ بھی جھوٹ سے بھرا ہوگا۔ نظر بلند اس کی بیڈ روم آ گیا۔ بھائی جب آپ اور بھرجائی اندر ہوں میں کبھی بنا اجازت کے آپ کے کمرے میں داخل نہیں ہوں۔ اس نے سنجیدگی سے پوچھا، بخت عورت میں 101 چتر ہوتے ہیں، یہ اکیلے میں تیرا ذہن بدل دے گی، تجھے سمجھ نہیں آئے گا اور یہ تجھ سے اپنی پسند کا فیصلہ کر ڈالے گی۔ آپ جا سکتے ہیں، اب تم بولو۔ نظر بلند خان چلا گیا۔ اب وہ اکیلے تھے۔ اب میرا یقین کرو، اس نے اس کے بکھرے اجڑے حلیے کو دیکھا۔ پہلے بات مکمل کرو، میں یقین کا فیصلہ بعد میں کروں گا۔ وہ بولتی رہی، وہ پتھر چہرے کے ساتھ سنتا رہا۔ آپ کو یقین آیا؟ اس نے بے تابی سے پوچھا۔ تم نہا کر یہ گندے کپڑے بدل کر دانت صاف کر کے جلدی آ جاؤ۔ خان جی مجھے کہیں نہ بھیجے خدا کے لیے۔ لیکن وہ کمرے سے نکل گیا۔ وہاں اس کے حکم کے مطابق نہا کر بدبو سے اٹے کپڑوں سے نجات حاصل کر کے دانت صاف کر کے آئی تو سجے منہ اور ناک کے ساتھ اب صوفے کے بجائے زمین پر بیٹھا تھا۔ پیر پکڑو، اس سے معافی مانگو۔ بخت بلند نے سجاول کو ٹھوکر ماری تو اس نے اپنے ہاتھوں حور بانوں کے پیروں پر رکھنے چاہے تو وہ بدک کر پیچھے ہٹ گئی۔ معافی دے دو بھرجائی، اس نے حیرت سے بھرجائی سنا پھر اپنے بخت کو دیکھا، جہاں تک اپنے بخت کے بلند ہونے کا یقین آ گیا۔ امتیاز حاضر سائیں، اس کو لے کر عجاب بندی خانے میں ڈال دو۔ اسے رکی کی طرف اشارہ کیا۔ حور بانو آپ اپنی 5 ایکڑ زمین حویلی والوں کو بیچنا چاہیں گی؟ میرا مشورہ ہے بیچ دیں، جب آپ نے یہاں رہنا نہیں ہے تو زمین رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ بخت بلند نے زمین کا کاغذات کی طرف بڑھا دی، اس نے پکڑ لیے، چند لمحے دیکھے اور پھر بولی میں یہ زمین خان دل نواز کے بچوں کو بطور دے دیتی ہوں۔ بخت بلند نے ایک دم سر اٹھا کر اسے دیکھا، وہ اب اسے اپنی ٹکر کی لگی تھی۔ پیپرز اب آپ لوگوں تک جلدی پہنچ جائیں گے۔ ہم کمینوں اور نمنے ہاتھ چودھریوں کی خیرات نہیں لیتے، قتل کر کے بیٹی دے کر معاف کروا لینا انصاف تو نہیں ہے۔ بی بی جان نے گویا سب کی نمائندگی کی، وہ جو اس کا ہاتھ پکڑ کر ہال سے نکلنے والا تھا رک گیا۔ حور بانو میز سے اٹھ کر مخملی پوٹلی سینے سے لگائے کھڑی تھی۔ بی بی جان انصاف کا تقاضا تو یہ بھی تھا، آپ سب کو بھی 10 دن بندی خانے میں رکھا جائے، سزائیں دی جائیں، سزاد کردار پر تہمت لگانے کی برداشت میں کوڑے بھی مارے جائیں۔ کیا میں آپ سب کے ساتھ انصاف کر سکتا ہوں؟ نہیں بی بی جان، نہیں کر سکتا، اس لیے انصاف کا نام نہ لیں۔ بی بی جان روایتیں رشتوں سے زیادہ اہم نہیں ہوتی، آپ نے روایتوں کی جڑوں میں مجھے اور ایک بے گناہ کو کاٹ کر ڈال دیا۔ بیوی تھی میری اور آپ نے ایک نظر التفات کے سے یوں سزا دی کہ میری عزت خاک میں ملا دی۔ خدا حافظ۔ وہ حور بانوں کے ساتھ پھولوں کی روش عبور کر رہا تھا جب اس نے صفیہ خانم کی آواز سنی۔
कंवार को खाली झोली तेरे साथ कैसे रुखसत कर दूँ। उसने पतीले का भारी कटवारा नीचे रखा, बखौल से सुर्ख आंचल निकाल कर हूरबानो के कंधे पर रख डाला। कंवार सुर्ख पल्लू खोल, फिर वो पल्लू खुश्क मैदों और मेवों और कर्ड से भर दिया। शाला जवानियाँ मानो पोतों फूलो चाचू, मैं आपके लिए बहुत खुश हूँ। यूँ जाने से पहले आपकी और चची की दावत करना चाहता हूँ, आप आएंगे। वक्त बुलंद ने नए नए कॉलेज गए थे। भतीजे को खुशगवार हैरत से देखा और फिर बाहें खोलती वो सीने से आ लगा। नई नस्ल गलत रवाजों की पैरवी नहीं करेगी, वक्त बदलेगा, ये एहसास बड़ा खुशकुन था। खान वक्त बुलंद, मेरी इतनी हैसियत तो है, अपने पुत्र की दी हुई दावत को तेरे वली में बदल दूँ। खान नजर बुलंद ने आवाज़ से कहा तो बीबी जान, फरजंद इकबाल और बुलंद इकबाल ने एक दूसरे को देखा। उनकी बात की पूर्वी रिवायतों से ज़्यादा रिश्तों को मुकद्दम रख रही थी। फरजंद इकबाल ने बड़े भाई और बड़ी बहन को डिवाई आंखों से देखा और फिर बड़बड़ाया, दिल नवाज खान, तेरी इतनी ही लिखी थी, मरे हुओं के साथ मरा तो नहीं जा सकता, जिंदा के साथ रहना जा सकता है। रब साईं तुझे जन्नत में जगह दे। नज़र बुलंद खान, जी चचा साईं, तेरे मुझसे ज़्यादा हैसियत है। नज़र बुलंद ने कुछ देर सोचा और फिर मजबूत जैसे भिजवा दिया। ना चचा साईं, आप हर हाल में बड़े हैं, तो वलीमा तो फिर मैं अपनी शान करूँगा ना। हवेली पर से सालों का तारी जमूद टूट रहा था। वो जो अब शादी की दावत कैसी होगी ये पर लड़ता छोड़कर उसे साथ लेकर निकल आया। साईं, मैं ड्राइव करूँगा बीबी, और आपको अकेला नहीं जाने दूँगा। इम्तियाज़ उसकी गाड़ी की ड्राइविंग सीट संभाल बैठा। वो जाने कैसे उसके दिल तक पहुँच जाता था। इम्तियाज़ में शाक ड्राइवर था। 6 घंटों का सफ़र 4 घंटों में तय हो गया। वो उसके साथ बाहर निकली और फिर दीवार पर लगी नाम की तख्ती देखकर फिर से गाड़ी में जा बैठी। इम्तियाज़ गाड़ी से बाहर निकल आया ताकि वो मियाँ बीवी खुल के बातचीत कर सके। वक्त उसे कायल करने के लिए फिर से उसके साथ बैठ गया। सबसे पहले तो शुक्र है ये साईं, आपने मुझे यकीन किया। मैंने सिर्फ सच पे यकीन किया है। वो मुस्कुरा दिया। मैं अंदर नहीं जाऊंगी, गुनाह किए करें सज़ा मुझे भुगतनी पड़े, फिर भी ये कह दें उनकी कोई बहन नहीं तो मैं कैसे उनको अपना भाई मान लूँ। तुम्हारे बाबा भी इधर ही रहते हैं, उनसे मिलो, वो बीमार है। मुझे किसी से नहीं मिलना। अगर यही लोग साथ देने वाले होते तो सजावल और रकी जैसा से वास्ता ना पड़ता। मैं खौफ के मारे शब व रोज़ शुमार करूँ तो गिन ना सकूँगी। उन्होंने नाम नहाल गैरत के नाम पर मुझे कफन पहनाकर रुखसत किया। अब आप चाहते हैं मैं फिर से अंदर जाकर बेइज्जत होकर निकलूँ। खान वक्त बुलंद की बीवी को कोई लो पंजू बेइज्जत नहीं कर सकता। वो लल्लू पंजू नहीं, मेरा भाई और बाप है। बाप रहे, अरे तो मैं तो भूल ही गया। चलो ससुरालाबाद से मैं भी इज़्ज़त अफजाई करवा लूँ। मैं तुमने इतने साल अकेले करवाई है, थोड़ी बेइज्जती करा के तुम्हारे सामने सुरखरू तो हो जाऊँ। सुरखरू होकर तुम्हें सुरखरू जोड़े में देखने का मज़ा ही अलग होगा। वो संजीदा ही रही। चलो मैं जाकर माहौल साजगार करता हूँ ताकि बेगम साहिबा को वो लोग खुद गाड़ी से उतार कर लेकर जाएँ। उससे पहले कि चौकीदार को तारुफ करवाता, मुर्तज़ा चौधरी हाथ में पाइप पकड़े गेट पर आ गया। फिर वह हैरत सा रह गया। हुरबाना ने गाड़ी में से देखा। उसका लाला पहले से मोटा और माथे से थोड़ा सा गुंजा हो चुका था। गार्ड्स कत्थे मर गए सारे। मैं अकेला आया हूँ ज़ाती हैसियत और ज़ाती ड्राइवर के साथ, इसलिए गार्ड्स की धमकी ना दो। हमने तो आंख ही गार्ड्स के दरमियान खोली है। मुझे चौधरी मुस्तफ़ा साहब से मिलना है। ये है बेहैसियत उनकी जिम्मेदारी करनी है। वो उसकी इजाज़त के बिना ही अंदर दाखिल हो गया। पीछे पीछे वो भी था। सलेमा चौधरी मुस्तफ़ा की पगड़ी बांध रही थी। उसके सलाम पर पलटी। अब वह हैरान परेशान थी। उसने बड़े वकार अंदाज में दोनों हाथों से उसका बीमार बाजू कमज़ोर हाथ थाम कर सलाम किया। आपने पहचाना मुझे? तुम बुलंद इकबाल खान के पुत्र हो, साथ आपका दामाद भी हूँ। हमारी कोई बेटी नहीं तो दामाद कहाँ से आ गया? चौधरी मुर्तज़ा ने उसकी बात काटी तो उसे दीवार के साथ पड़ी मतफश कुर्सी को कर चौधरी साहब के बेड के पास की और फर से बैठ गया। चौधरी साहब, जुर्म आपके बेटे ने किया, सज़ा आपने बेटी को दी। ये कैसा इंसाफ है, कैसी चौधराहट है? हम गैरतमंद लोग हैं, हमें अपनी बरादरी से बाहर बेटी नहीं देते। ये तो फिर बरादरी तो क्या हैसियत अलग थी। शरई तौर पर मुसलमान लड़की की शादी के लिए शरत मर्द का मुसलमान होना और कफू है। अल्हम्दुलिल्लाह कसम खाकर कहता हूँ, शराब जुआ बदकरी वगैरह से अरसा कोसा दूर रहा हूँ। रफ़ाकू का मामला तो ज़माना जानता है। जद्दी पुश्ती रईस हूँ, आप लोगों से ज़्यादा ख़ानदानी जाबत है। सिर्फ फिर ज़ुबान और रईत रजवाज अलग होने की वजह से मुझे अपनी बेटी का शोहर तस्लीम न करना कहाँ का इंसाफ, कौन सी अक्लमंदी है? चौधरी मुस्तफ़ा की आंखों से आंसू बहने लगे। हम तो हम लोगों की तरह नहीं हो सकते, वट्टे सट्टे की शादियाँ नहीं रख सकते जिसको तुम लोग गैरत बोलते हो। हम उसे बेहसी कहते हैं। पूरी जागीर में
صرف تم لوگوں کی بہنیں بیٹیاں بنا شادی کے بوڑھی ہو جاتی کیونکہ تم لوگوں آسمانوں سے اتری قوم ہو، صرف اپنے جیسی آسمانی مخلوق جو تمہاری برادری کی ہو سے بیٹی بیاہ ہوگی، بہن بیٹی بوڑھی ہو رہی ہو یا پاگل، اس سے کوئی واسطہ نہیں، رشتے تو بس ساتھ برادری سے ہو، یہ ہماری شان ہے۔ ہم اینٹ روڑے اکٹھے کر کے گھر سے لے جانے کے قائل ہیں، بالکل ٹرک بھر کر جہیز لینے اور دینے کے قائل ہو۔ جہیز نہیں ہوگا، شادی نہیں ہوگی، اس لیے جہیز کا انتظار تم لوگوں کی لڑکیاں قبر میں اتر جاتی ہیں۔ مرتضیٰ آئینہ دیکھ کر لاجواب ہوا تو مخصوص غسیلی طبیعت سے اسے گھر سے نکل جانے کو کہہ دیا۔ چودھری صاحب، جس دن میں آپ کے گھر گیا شوق سے نکال دیجیے گا، فی الحال تو اپنے سسر کے گھر بیٹھا ہوں اور اس گھر میں شرعی طور پر میری بیوی کا بھی حصہ بنتا ہے۔ اب یہ نہ کہہ دینا کہ آپ کے جائیداد کے شرعی تقسیم کے بھی اپنے اصول ہیں، کیونکہ تمہارے ہاں جہیز حلال اور بیٹی کو وراثت دینا تو حرام ہے۔ مرتضیٰ اس پہ توقع اس کی بات پر لال پیلا ہو گیا، وہ دلکشی سے مسکرایا تو سلیمان نے دروازہ کھول کر الٹا سیدھا کے ہاتھ مار کر ہاتھ میں آیا نوٹ پکڑا اور اس پر واڑا شروع کر دیا۔ ایسا بان کا سنسلے سے گبر و جوان ہمارا داماد میری حور بانوں کے ساتھ کوئی اور جچ ہی نہیں سکتا، بلائیں لے ڈالی۔ چودھری صاحب، آپ نے کہا تھا خاندانی لوگ کسی باپ کے دل کو پیروں تلے نہیں رونتے، اعزاز کی طرح سینے پہ سجا لیتے ہیں۔ میں نے سجا لیا ہے، اتوار کو بابا سائی نے میرے اور حور بانوں کے اعزاز میں عام دعوت اور جشن رکھا ہے۔ جاگیر کے علاوہ شہر کے سرکردہ لوگ بھی مدعو ہوں گے، آپ بھی آئیں گے تو حوربانوں کا وقار بڑھے گا۔ وہاں کے لوگ سادہ ہیں، جب آپ اور ہم لوگوں کو مختلف کلچر سے ہو کر بھی رشتہ داری کی ڈور میں بندے دیکھیں گے تو تقلید کریں گے۔ اچھے رشتوں کے انتظار میں بیٹھی لڑکیوں کے لیے دوسری قومیت میں رشتہ دیکھنے سے جھکنا چھوڑ دیں گے، یقین کریں۔ یہ بڑا سوال سدہ نہیں ہے، وہ ان کے ہاتھ محبت سے تھامے ہوئے تھا۔ وہ کیسی ہے؟ چودھری مصطفیٰ پہلی بار بولے، آواز کمزور اور مدھم تھی لیکن اس میں درد محسوس کیا جا سکتا تھا۔ آپ خود دیکھ لیں، میرے ساتھ آئیے۔ اس نے نرمی اور گرم جوشی سے ان کا ہاتھ دبایا اور امتیاز کو کال ملا لی۔ بی بی کو اندر لے آؤ، مرتضیٰ بہن کو تم خود لے کر آؤ۔ لالا، وہ آپ پر قربان ہوئی تھی، وہ حویلی نہ چاہتی تو آپ اوپر چلے جاتے، میں نے آج اپنے بھائی کا خون آپ کو معاف کیا۔ پھر گھنٹے بعد گلے شکوے دھو کر وہ یوں شیر و شکر تھے جیسے بیچ کے سال زندگی میں آئے ہی نہ ہو۔ حوربانہ اور بخت بلند جب بھی آپس میں مخاطب ہوتے تو بے خبری میں سرائکی بھی بول رہے تھے۔ ماسی نذیرہ آخر کار بول ہی پڑی، سلیمان باجی تسی کڑی سرائکی بھی دے بیائی ہے؟ باجی، آپ لوگوں نے لڑکی سرائکیوں میں بیاہ دی ہوئی ہے؟ لہجے میں استجاب اور تعصب دونوں شامل تھے۔ ہاں جی، پنجابیوں میں کسی کا بخت اتنا بلند نہیں تھا جو ہماری حوربانوں کا بخت بناتے۔ سلیمان نے خوش دلی سے جواب دیا تو سب مسکرا دیے۔ حوربانوں نے باپ اور بھائی کا چہرہ ایک بار پھر سے دیکھا، کہیں شرمندگی کی لہر نہ ملی بلکہ اطمینان ہی نظر آیا تو وہ مسکرا دی۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے لاسٹ پارٹ کا اینڈ، جس کا نام تھا تو بخت میرا تو تخت میرا۔ کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل لائک سبسکرائب میں چلیں اینڈ نوٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہر آنے والے ناول کی خبر ملتی رہے۔ آپ نے سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔